अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूं अन्वेषा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि ईरान ने अमेरिका के साथ अमन मुज़ाकरात के लिए शराइत नरम कर दी। ये इंकशाफ वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में सामने आया। अमरीकी अखबार ने दावा किया कि ईरान ने अमरीका के साथ अमन मुज़ाकरात की बहाली और जारी कशीदगी के खात्मे के लिए अपनी शराइत में नरमी करते हुए वाशिंगटन को एक नई तजवीज़ अरसाल की है। तजावीज़ में खित्ते में अमन और तिजारती रास्तों की बहाली के हवाले से अहम इशारे दिए गए हैं। ईरान ने अमेरिका के साथ अमन मुज़ाकरात के लिए शराइत नरम कर दी हैं। ईरान की नई तजावीज़ से मुतमईन नहीं। अगर ईरान मुज़ाकरात चाहता है तो उसे जल्द फैसला करना होगा कि वो डील करे या सफाई हस्ती से मिटने के लिए तैयार हो जाए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फिर धमकी दे दी। व्हाइट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में तस्दीक की कि ईरानी हुकाम से फ़ोन पर मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन उनके साथ किसी मुआहदे पर पहुंचने का यकीन नहीं। ईरान ने जंगबंदी के लिए कुछ बातें मानी हैं, मगर ये काफ़ी नहीं। ट्रंप की पाकिस्तानी क़यादत की एक बार फिर तारीफ, कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की बहुत इज्जत करते हैं। They want to make a deal, but I'm not satisfied with it, so we'll see what happens. Iran wants to make a deal because they have no military left, essentially, and they want to make a deal, but I'm not satisfied with it. We have great respect for Pakistan and Islamabad and tremendous respect for the Prime Minister and the Field Marshal, and they're working with us. They continue to work with us, but the trip is a very long one, and we're doing everything in terms of negotiating right now, in terms of the negotiation telephonically. They're having a tremendous problem getting along with each other in Iran. The leadership is very disjointed. It's got 2 to 3 groups, maybe 4. ईरान और अमेरिका के दरमियान नए सिरे से तसादुम का खदशा ज़ाहिर कर दिया गया है। इन खदशात का इजहार अस्करी इदारे खातमुल अनबिया हेडक्वार्टर की जानिब से किया गया है। डिप्टी इंस्पेक्टर सरदार असदी ने कहा है कि ईरानी मुसल्लह अफवाज मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट और तैयारी की हालत में हैं। उनका कहना है कि शवाहिद से वाज़ेह होता है कि अमेरिका मुआहदों की पासदारी नहीं करता, जिसके बायस खित्ते में कशीदगी दोबारा बढ़ सकती है। ईरान जंग से मुतालिक ट्रंप के मुतज़ाद बयानात सामने आए। एक जानिब कांग्रेस को ख़त्म कशीदगी ख़त्म करने का ऐलान किया, जबकि एक खिताब के दौरान कहा कि मकासद के हुसूल तक तनाज़े से नहीं निकल सकते। उन्होंने ये भी दावा किया कि अमेरिका के पास अभी भी असलहे की कमी नहीं, ताहम अमेरिकी मीडिया ज़खायर में कमी से खबरदार कर रहा है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कांग्रेस को लिखे गए खत में बताया कि 28 फरवरी से शुरू होने वाली ईरान के साथ मुसल्लह कशीदगी अब ख़त्म हो चुकी है। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि ये तनाज़ा मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ और किसी भी वक्त दोबारा शिद्दत इख्तियार कर सकता है। माहिरीन के मुताबिक ऐसे बयानात के ज़रिए ट्रंप इंतज़ामिया मुमकिना तौर पर कांग्रेस से बाज़ाब्ता जंगी मंजूरी लेने की आइनी ज़रूरत से बचना चाहती है, ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में जब खित्ते में अमरीकी फ़ौजी मौजूद हैं। उधर फ्लोरिडा में खिताब के दौरान ट्रंप जंग में तसलसल का इंदिया दे गए। कहा मकासद के हुसूल तक तनाज़े से नहीं निकल सकते, क्योंकि इससे मसला चंद सालों बाद दोबारा पैदा हो सकता है। अमरीकी सदर ने दावा किया कि अमरीका के पास असलहे की वाफिर मकदार मौजूद है। जंग शुरू होने से पहले जितना असलहा अमरीका के पास था, आज उससे दुगना है। उन्होंने यूक्रेन को अमरीकी असलहा देने के साबिक़ सदर जो बाइडन के फैसले पर तनकीद की। अमरीकी नशियाती इदारा CNN पिछले माह रिपोर्ट कर चुका है कि ईरान के साथ जंग में अमरीका की मिसाइलों की बड़ी तादाद इस्तेमाल हो चुकी है, और अगर मुस्तकबिल में अमरीका को किसी और तनाज़े का सामना करना पड़ा तो इसके पास असलहा इंतहाई कम होगा। अमेरिका ने इजराइल समेत मशरिक़ वस्ती के इत्तेहादी ममालिक को अरबों डॉलर मालियत से के असलहे की फ़रोख्त की मंजूरी दे दी है। महकमे ख़ारजा के मुताबिक कुवैत को $2.5 अरब का असलहा फराहम किया जाएगा, जबकि कतर को $4 अरब से ज़ायद मालियत की पैट्रियट मिसाइल फ़रोख्त किए जाएंगे। इसी तरह मुत्तहदा अरब अमारात को एडवांस प्रिसिशन किल वेपन, जबकि इजराइल को तकरीबन $1 अरब मालियत का जदीद असलहा फराहम करने की मंजूरी दी गई है। मजमूई तौर पर इस दिफाई मुआहदे की मालियत $8 अरब 60 करोड़ से ज़ायद बताई जा रही है।
سابق امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ جنرل مارک کمٹ نے کہا کہ پاکستان کو امریکی صدر کا مکمل اعتماد حاصل ہے۔ ان کے مطابق پاکستان امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی میں مؤثر ثالثی کی حیثیت رکھتا ہے۔ جنرل کمٹ نے پاکستان کے کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ اس نے ذمہ داری شاندار انداز میں نبھائی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس تنازع سے قبل ہی فیلڈ مارشل عاصم منیر اور صدر ٹرمپ کے درمیان خاص تعلق موجود تھا، جس سے دونوں ممالک کو فائدہ ہوا۔ پاک افغان صورتحال پر برطانوی نمائندے کا بیان پر پاکستان نے مسترد کر دیا ہے۔ دفتر خارجہ نے برطانوی نمائندے برائے افغانستان کے سوشل میڈیا بیان کو یک طرفہ اور زمینی حقائق سے لا علم قرار دیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ ایسے بیانات سرحدی صورتحال کی سمت سے آ رہی ہیں اور دہشت گردی کی بنیادی وجوہات کو نظر انداز کر رہے ہیں۔ پاکستان کا برطانوی نمائندے کے بیان پر سخت احتجاج، ریمارکس حقائق کے منافی قرار دیے۔ کہا دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانی کو نظر انداز کرنا افسوسناک ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق مارچ میں پاکستان نے خیر سگالی کا مظاہرہ کیا، اس کے باوجود افغانستان سے در اندازی اور دہشت گردی جاری رہی۔ سرحد پار حملوں میں 52 شہری شہید اور 84 زخمی ہوئے۔ جواباً پاکستان نے تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے دہشت گردوں کے ٹھکانوں اور معاونت کرنے والے ڈھانچوں کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا اور کئی در اندازی کی کوششیں ناکام بنائیں۔ پاکستان نے ان کارروائیوں میں شہری ہلاکتوں کے الزامات مسترد کر دیے۔ زور دیا کہ دہشت گردی کی بنیادی وجوہات کو نظر انداز کرتے ہوئے دیے گئے بیانات غیر متوازن ہیں۔ عالمی برادری اور خطے کی صورتحال اور پاکستان کی قربانیوں کو بہتر طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان نے ایک بار پھر واضح کیا کہ وہ اپنی سرحدوں کے دفاع اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ خبروں میں آگے بڑھیں گے۔ لاہور کے علاقے مزنگ میں پراپرٹی ڈیلر کی خاتون کے اہل خانہ پر فائرنگ اور خودکشی کا معاملہ۔ پولیس نے مقتولہ عائشہ کے داماد معیز خان کی مدیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ ملزم نے فلیٹ پر آتے ہی دروازہ توڑ کر فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں بیوی کی والدہ، ایک بہن اور ایک بھائی جاں بحق ہو گئے۔ فائرنگ سے میری اہلیہ سمرہ اور اس کی ایک بہن مناہل زخمی ہو گئی۔ فائرنگ کے بعد ملزم نے خود کو گولی مار کر زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ ملزم نے رشتہ نہ دینے پر فائرنگ کی ہے۔ کراچی کے لفٹن میں ایف بی آر افسر پر فائرنگ کیس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ پولیس کے مطابق مرکزی ملزم آغا شہیر کو خفیہ معلومات پر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم واقعے کے بعد کراچی سے شکارپور اور پھر بلوچستان فرار ہو گیا تھا۔ ملزم آج کراچی واپس آئے تو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم شہیر کا قریبی ساتھی نجیب اللہ بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ نجیب اللہ نے فائرنگ کے واقعے کے بعد ملزم کی گاڑی چھپانے میں مدد کی تھی۔ واقعے میں ملوث مرکزی ملزم سمیت 3 ملزمان کی گرفتاری ہو چکی ہے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں سنیپ چیکنگ کے دوران پولیس اہلکاروں اور خاتون پولیس آفیسر کے بیٹے میں تلخ کلامی کا معاملہ عدالت جا پہنچا۔ ملزم نے جوڈیشل مجسٹریٹ ساؤتھ کی عدالت میں پیشی دی۔ ملزم خبیب کل رات شخصی ضمانت پر رہا کر دیا گیا تھا۔ واقعہ فیز 7 میں اس وقت پیش آیا جب پولیس کی جانب سے گاڑی روکنے پر نوجوان مشتعل ہوا۔ اس دوران دونوں جانب بد کلامی کی گئی۔ پولیس کے مطابق نوجوان نے گاڑی پر پولیس لائٹس اور پولیس کی نمبر پلیٹ لگائی ہوئی تھی، جس پر اسے روکا گیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔